तो त चालनु तो तिन नम्बर विभाग रहेछ संक्षिप्त उत्तरमूलक प्रश्न दुई वाक्य उत्तर लेख प्रश्न मूल्य दुई नम्बर लेखा सूचना सूचनापू एक नम्बर उत्तरप्रै एक नम्बर तो लेखा सूचना आखचना एक नम्बर कम्पलसरी रहेछ पहिला समस्तै लेखाऔ लेखको सूचना दे तो प्रथम प्रश्न रहेछ ब्रह्मा के वृक्ष सृष्टि गरि काहीँक कवि शारा कविता साहाड़ा वृक्ष समस्त दे म आउँ नै ब्रह्मा गोलक वृक्ष सृष्टि समस्त पाप को हरण निमित्त से सृष्टि सृष्टी गोलक वृक्ष कहले साहाड वृक्षक पिंपरी विषय बुझा अलरेडी विषय बुझाईचे चांल भिडिओ कुई बुजी पार्के साहाड वृक्ष संपर्क संपर्कर किंवा काही कवी कविता परिचय देवे साहाड़ा वृक्ष संपर्क संपर्कर व्यासदेव गाधार राज्यर राजा गाधरा सेन कुठे नेक्स्ट देची विश्वनाथ प्रथमे केवपूरक विजय कर ବିଶ୍ୱନାଥ କହିଲେ ଆମର ଶିବ ବିଶ୍ୱନାଥ ପ୍ରଥମ ମଧ୍ୟପୁର ମଧ୍ୟପୁର ମଧ୍ୟସ୍ୱର୍ଗରେ ଓ ମର୍ତ୍ତିଧାମରେ ଅର୍ଥାତ୍ ବୃକ୍ଷ ମାସ କୃଷ୍ଣ ପକ୍ଷ ଦଶମ ତିଥି ଗୁରୁବାର ଶତଭିକ୍ଷା ନକ୍ଷତ୍ରରେ ବିଶ୍ୱନାଥ ବିଜୟ ଯାତ୍ରା କରିଥିଲେ ନେକ୍ସଟ ଦେଇଛି ମହେଶ୍ୱର ଅନେକ ତୀର୍ଥ ଦର୍ଶନ ପରେ କ'ଣ କଲେ ମହେଶ୍ୱର ଅନେକ ତୀର୍ଥ ଦର୍ଶନ ପରେ ବୈତରଣୀ ନଦୀ କୂଳରେ ପହଞ୍ଚିଲେ ନେକ୍ସଟ ଦେଇଛି ତୁଳସୀ ବୃକ୍ଷର କେଉଁ ପତ୍ରକୁ ମଥାରେ ନେବା ପାଇଁ ବୃଷଭ କହିଛି ତୁଳସୀ ବୃକ୍ଷର ଝଡ଼ିଲା ପତ୍ରକୁ ମଥାରେ ଘେନିଲେ ଜ୍ଞାନ ଓ ଅଜ୍ଞାନରେ କରିଥିବା ସମସ୍ତ ପାପ ବିଧ୍ୱଂସ ହୋଇଯାଏ ନେକ୍ସଟ ହେଇଛି ତୁଳସୀ ବୃକ୍ଷର ଝଡ଼ିଲା ପତ୍ରକୁ ମଥାରେ ନେଲେ କ'ଣ ହେବ ତୁଳସୀ ବୃକ୍ଷର ଝଡ଼ିଲା ପତ୍ରକୁ ମଥାରେ ଘେନିଲେ ଜ୍ଞାନ ଓ ଅଜ୍ଞାନରେ କରିଥିବା ପାପ ବିଧ୍ୱଂସ ହୋଇଯାଏ ନେକ୍ସଟ ହେଇଛି ମହାଦେବ चतुर्दश भुवन बुलिला बेला वृषभको कहाँ पाखकै महादेव चतुर्दश भुवन बुलिला बेला को घास आहार पानी को पाखकै नेक्स्ट है सूर्य अस्त पर महादेव के ठिक विजय कले सूर्य अस्त पर महादेव कपिलासे विजय कले नेक्स्ट नक्सटी उमा काहीँक विमुख हले अमृत भोजन जोडा गरि उमार्वती शिवको अपेक्षा गरि स्वामीको आसि समय विडम्ब हवार विमुख विमुखे ଉମା ତେର ଘଡ଼ି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅପେକ୍ଷା କରିବା ପରେ କ'ଣ କଲେ ସାହାଡ଼ ବୃକ୍ଷ ସାହାଦର୍ଶଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଲିଖିତ ମହାଭାରତ ଗ୍ରନ୍ଥର ଆଦି ପର୍ବ ଉମା ଅମୃତ ଘଡ଼ି ଯୋଗାଡ଼ କରିବା ପରେ ସ୍ୱାମୀଙ୍କର ଫେରିବା ବାଟକୁ ତେର ଘଡ଼ି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାହିଁ ରହିଥିଲେ ତେର ଘଡ଼ି ଅନ୍ତରରେ ସ୍ୱାମୀଙ୍କ ଫେରିବା ବିଳମ୍ବ ହେବାରୁ ଉମା ଅମୃତ ମନ ହୋଇକି ବିଜେ କଲେ ଅର୍ଥାତ୍ ନିଜେ ଖାଇବା ପାଇଁ ବସିଲେ ନେକ୍ସଟ ହେଇଛି ମହାଦେବଙ୍କ ଡମ୍ବରୁ ଶବ୍ଦ ଶୁଣି ଗୋସାମଣିଙ୍କର କ'ଣ ହେଲା ଶିବଙ୍କ ଫେରିବା ବିଳମ୍ବ ଜାଣି ଉମା ମଣୋହିରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଥିଲେ ଶିବଙ୍କ ଡମ୍ବରୁ ଶବ୍ଦ ଶୁଣି ଅତ୍ୟନ୍ତ ବିଷାଦିତ ମନରେ ମାତା ଉମା ସମସ୍ତ ମଣହି ବ୍ୟଞ୍ଜନକୁ ବୃଷଭ ଗୁଆଣିରେ ଲୁଚାଇ ଦେଇଥିଲେ ଗୋସାମଣି ଗୁହାଣୀରେ କ'ଣ ଲୁଚାଇଲେ ଉମା ଶିବଙ୍କ ପାଇଁ ସତ୍ନରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଥିବା ବ୍ୟଞ୍ଜନ ନ ଖାଇ ଶିବ ଆସିଯିବାରୁ ତାକୁ ଗୁଆଣିରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଗୁହାଳରେ ଲୁଚାଇ ଦେଇଥିଲେ नेक्स्ट है देवी उमा महादेव को छामु उपस्थित हे देवी उमा रत्नझरी महादेव को छामुरी उपस्थित नेक्स्ट है ईश्वर नंदीकेश्वर को नन्दिकेश्वर डाकि कन् महादेव नंदीकेश्वर को डाकि शीघ्र गुवा वृषभको बान् कहिले नेक्सट है नन्दिकेशवर वृषभ बान्ध वृषभ कन् विचार गरि स्वामी आज्ञा पाई नंदीकेश्वर वृषभ को गुआणी दृढ़ कर बांधि बंधा जा वृषभ को मने मने शिवता परीक्षा करुले सूर्यदेवता सहायक होना वृषभ विचार भोजन कर सारी क्या को स्मरण कला वृषभ भोजन कर सारी करतर देवता स्मरण कला अर्थात सूर्य देवता स्मरण कला नेक्स्ट नेश्वर वृषभ को चाह क साहाड़ा वृक्ष धारण फल गरिलु बोली ईश्वर वृषभ कहिले नेक्स्ट ईश्वर को प्रश्न प्रश्नले वृषभ कौन उत्तर दिइ शास्त्र कथा मिथ्या नुहेँ बोली ईश्वर को प्रश्न प्रश्नले वृषभ उत्तर नेक्स्ट दिए नेक्सटे गुवाणीले कौन देखि महादेव विषदले वृषभ गुवाणी ठाउँमा सुमिष्ट व्यंजन सुमधुर बास्ना स्वचुरी अमृत खाद्य द्रव्य देखि महादेव विषदित नेक्स्ट ने

चारि नंबर विभाग कौन प्राय तीस गोटी शब्द मध्य उत्तर दिव प्रश्नर मूल्य होनि नंबर लेखा और लेख पर एक नंबर सूचना उत्तर उत्तरपाई दुई नंबर तो प्रथम प्रश्न रही दोषी कन्या को कहीं गोलक वृक्ष सहित साड़ वृक्ष सहित बहे तो उत्तर हम गोलोक वृक्ष व साहाड़ वृक्ष को महाकर्प वृक्ष क्या महा पतक हरण कर ब्रह्मा विश्व ब्रह्माण्डर मङ्गल सृष्टि गरि तेणु दोषी कन्याको बा उँसी कन्या जो कुरा गोलक वृक्ष साहाड वृक्षह गराइले सही कन्यार समस्त दोषादोष हरेक बिवाह गराइ पिरे परिणत क्याक्सट है विश्वनाथ केवे वृषभ उप बसि बुली बारे वृषभ मास कृष्ण पक्ष दशमी तिथि गुरुवार शतभिक्षा नक्षत्र विजय समयले विश्वनाथ वृषभ उप बसि बुली बाह्रे

शिव वृषभ बाहन र पृष्ठहरण गरिनेक नक्षत्र भ्रमण गरि बैतरणी निकट पहचले बैतरिणी बाम भागर साहाड वृक्षर पत्र वृषभ मथरे लगान्ते म लगाउँदै शिव तार काण पचाले कहीँ त साहड वृक्षर मथरे पत्रको मथार घेन ल त वृषभारा अमृत जगाड मिल भल खाइ त सह बरकु पत्र महिमा ଓ ଶ୍ଵେତ ଧୁବର ମହିମା ମଧ୍ୟ ସେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଥିଲେ ବୃଷ ଦ୍ୱାରା ବର୍ଣ୍ଣିତ ସାହାଡ଼ା ପତ୍ର ମଥାରେ କିଣିଲେ ଉତ୍ତମ ସିଦ୍ଧ ଖାଦ୍ୟ ମିଳିଥାଏ ତାହାର ସତ୍ୟାସତ୍ୟ ପ୍ରମାଣ ପାଇଁ ସଦାନନ୍ଦ ବା ଆମର ଶିବ କ'ଣ କରୁଥିଲେ ଆଗ୍ରହ ନୀତ ହୋଇଥିଲେ तुलसी पत्र मथन मारे कन् तुलसी वृक्ष देखि पछकुटी यहाँ झडिला पत्र टिक मथले घेनले ज्ञान अज्ञानले हुँद पा, पाप तत्क्षणात्ाश हुने बोली वृषभ महादेवको कहिले ठाकुराणी मणहे विजय कलापण्लाणी स्वमी शिव अपेक्षाक शेषर मणहेरी विजय कले मणहे विजयक मत्रति तिन घन्टा भुजिया समयमा शिव डमरु शब्द शुणगला सदानन्द नन्दीकेशवरूकि कन् निर्देशले वृषभटी जथाशीघ्र गुवा बाँधि देव नन्दोरू सदानन्द नन्दीकेशवर आज्ञा पा वृषभको खम्मे खड़ आहार घास पा अन्न कि नदेवाई ନେକ୍ସଟ ହେଇଛି ବୃଷଭକୁ ଗୁଆଣିରେ ବାନ୍ଧିବା ପରେ କଣ ହେଲା ନନ୍ଦିକେଶର ବୃଷଭକୁ ନେଇ ସହଯତ୍ନରେ ସହିତ ଖମ୍ବରେ ବାନ୍ଧିଲେ ବଡ଼ କିଣି ଦେଇ କବାଟ କିଣିଲେ ବୃଷଭ ତାର ଭାଣ୍ଡରେ ଅମୃତ ଯୋଗାଡ଼ ବା ସ୍ୱପକ୍ୱ ଅନ୍ନ ପୁରୀ ରହିଥିବାର ଦେଖିଲା ଓ ସନ୍ତୋଷ ଚିତରେ ତାକୁ ଭୋଜନ କଲା ଶୁକ୍ରବାର ସକାଳୁ ଶିବ ବୃଷଭଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କଣ କଥୋପକଥନ ହୋଇଥିଲା ଗୁରୁବାର ରାତ୍ରିରେ ଅନ୍ତ ହୋଇ ଶୁକ୍ରବାର ସକାଳ ହେଲା ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଶିବ ବୃଷଭଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚି ତାଚ୍ଛଲ୍ୟ ବରା ହସି ହସି କହିଥିଲେ ସାହାଡ଼ ବୃକ୍ଷକୁ ପୂଜା କରି କେଉଁ ଫଳ ଅବା ଲାଭ କଲୁ ବୃଷଭ କହିଥିଲା ଦେବ ଶାସ୍ତ୍ର ବଚନ କେବେ ମିଥ୍ୟା ହୁଏ ନା ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉପାସକଣ ଖୁବ୍ ସୁଖରେ ପରୀକ୍ଷାରେ ଉତ୍ତୀର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଥାନ୍ତି शिवताले तलु संसार र जनम परी फल हे देव आपण न खाइबा पूर्व मु हि प्राप्ति हेली एणु एवकर सेवार से फल प्रभु नित्य चेष्टित हेक्स खाइबा खा रे शिव को पचारि के उत्तर पाइथिले वृषभर खाइबा व्यवस्था से दिव्य भोजन खाइदिएको কু শিব প্বতী এ কারণ পচারে পার্বতী কহিল তুমি আসবা বিলম্ব দেখি মু খাই বসলি এবং এখন তুম নিকটে লুচাইয়া মুরে পকাই তো এই লা আমার সাড়া বৃক্ষর সমস্ত দুই নম্বর তিন নম্বর বিশিষ্ট প্রশ্নবলী তো আমি নেক্সট ভিডিওরে অন্য এক বিষয় কোশ্চিন আনসর দেখবে তাছি নমস্কার